बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा न्यूयॉर्क। वज़ीर आज़म यूएन जनरल असेंबली के 80वें इजलास के बाज़ाब्ता आगाज़ की तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म अरब और इस्लामी ममालिक के खुसूसी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म ऑस्ट्रिया के चांसलर, कुवैत के वली अहद, वज़ीर आज़म आलमी बैंक के सदर और MD IMF से भी मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म आलमी तरक्याती इक़दाम के आला सतह के इजलास में भी शिरकत और खिताब करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अरब और मुस्लिम रहनुमाओं से आज मुलाकात शेड्यूल है। ट्रंप गजा में जंगबंदी के बाद गवर्नेंस और अमन से मुताल्लिक तजावीज़ पेश करेंगे। अमरीका चाहता है कि अरब और मुस्लिम ममालिक गजा में फौज भेजने पर आमादा हों ताकि इसराइल इनखला कर सके। अरब और मुस्लिम ममालिक को फ़लस्तीन में इक़्तिदार की मुंतक़ली और फंडिंग के लिए भी आमादा किया जाएगा। अमरीकी मीडिया ने दावा किया कि मुलाकात में एक ऐसे गजा की बात की जाएगी जिसमें हमास की मुदाखलत नहीं होगी। उधर ट्रंप से मुलाकात से पहले कतर, सऊदी अरब, मिस्र, इंडोनेशिया और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा का मुशावरती इजलास हुआ। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने भी शिरकत की। इजलास में अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फ़लस्तीनी रियासत का क़याम कोई इनाम नहीं बल्कि उनका हक है और इस हक से इनकार इंतहा पसंदों को एक तोहफ़ा देने के मुतरादिफ होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का कॉन्फ्रेंस में खिताब कहा कि ये वाहिद रास्ता है कि दो खुद मुख्तार और आज़ाद रियासतें एक दूसरे को तस्लीम करते हुए बैनुल अक़वामी बरादरी का हिस्सा बने। एंटोनियो गुतेरेस ने मगरबी किनारे में इसराइली बस्तियों की मुसलसल तोसी को नाकाबिल जवाज़ करार देते हुए इसे फ़ौरन रोकने का मुतालबा किया। मगरबी किनारे में बस्तियों की मुसलसल तोसी का कोई जवाज़ पेश नहीं कर सकता। इससे अमन की बाकी उम्मीदें भी ख़त्म हो रही हैं। UN सेक्रेटरी जनरल ने एक बार फिर जंगबंदी का मुतालबा दोहराते हुए कहा कि इल्हाक का खतरा और आबादकारों के तशद्दुद की शिद्दत को फौरी रोकना चाहिए। फ़लस्तीनी रियासत के लिए इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद खुशाइंद है। हम इसराइल के साथ मुस्तकिल अमन चाहते हैं। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने वीडियो लिंक पर खिताब में कहा, हमास का गवर्नेंस में कोई किरदार नहीं होगा। इसराइल के पास जंग जारी रखने का कोई जवाज़ नहीं है। आलमी बरादरी से आज़ाद फ़लस्तीन की अपील है। फ़लस्तीन को तस्लीम करने वाले ममालिक को सराहतें हैं। पाकिस्तान, फ्रांस, बरतानिया समेत दीगर ममालिक की जानिब से रियासत फ़लस्तीन को तस्लीम करने के ऐलानात का खैर मकदम करता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि आज मैंने अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में फ़लस्तीन के दो रियासती हल से मुतल्लिक़ आला सतह बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। ये कॉन्फ्रेंस फ़लस्तीनी अवाम के जायज़ हुकूक़ की फ़तेह है। पाकिस्तान को यह एजाज़ हासिल है कि उसने 1988 में फ़लस्तीन की आज़ादी के ऐलान के बाद सबसे पहले रियासत फ़लस्तीन को तस्लीम किया था। फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करना सलामती काउंसिल की करारदादों और बैनुल अक़वामी कानून के ऐन मुताबिक है। फ़लस्तीन को तस्लीम करना खित्ते में एक मुनसिफाना, जामे और पायदार अमन के क़याम की जानिब अहम कदम है। जिन ममालिक ने फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम नहीं किया, पाकिस्तान मुतालबा करता है कि वो बैनुल अक़वामी कानून की पासदारी करे। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अहमियत का हामिल है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की जानिब से फ़लस्तीन के लिए UN में मुनक़दा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा गया कि इसराइल ने गजा में फ़लस्तीनियों के खिलाफ जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है। गजा में इसराइली जारियत की इंसानी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। फ़लस्तीन का मसला दुनिया में अहमियत इख्तियार कर चुका है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के इक़दामात खित्ते में नस्ल कुशी का बाइस हैं। इसराइल दो रियासती हल के खिलाफ बरसरे पैकार है और खित्ते में पायदार अमन के लिए दो रियासती हल वाहिद रास्ता है। UN की न्यूयॉर्क में कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा कि हम तमाम ममालिक से मुतालबा करते हैं कि वो फ़लस्तीन को एक अलग रियासत तस्लीम करें। तमाम ममालिक की जानिब से फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने से दो रियासती हल मुमकिन हो पाएगा। उन्होंने फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर शुक्रिया भी अदा किया। मशरिक़ वस्ता में दो रियासतें बननी चाहिए। ब्राज़ील के सदर डी सिल्वा ने फ़लस्तीन इसराइल दो रियासती हल के लिए आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि एक रियासत बन गई, एक रह गई। गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की जा रही है। हक़ के दिफा में फ़र्क नहीं होना चाहिए। गजा में भूख से बच्चों समेत लाखों शहरी शदीद मुतासिर हैं। फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने वाले ममालिक का खैर मकदम करते हैं।
فرانس نے فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر لیا۔ فلسطین کو تسلیم کرنے والے ممالک کی تعداد 151 ہو گئی ہے۔ فرانسیسی صدر میکرون نے خطاب میں کہا فلسطین میں امن قائم کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ حماس 48 یرغمالیوں کو رہا کرے۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے مزید انتظار نہیں کر سکتے۔ وقت آ گیا ہے جنگ، قتل عام اور لوگوں کی ملک بدری روکی جائے۔ گلوبل سمود فلوٹیلا کو غزہ کی ناکہ بندی توڑنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اسرائیلی وزارت خارجہ کی دھمکی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی جہاز جنگی علاقے میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ امداد کو اسرائیل کی بندرگاہ اسکلان پر لنگر انداز ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ اسرائیلی وزارت خارجہ نے الزام لگایا کہ فلوٹیلا دراصل حماس کے مقاصد پورے کرنے کے لیے منظم کیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب گلوبل سمود فلوٹیلا نے اسکلان جانے کی اسرائیلی پیشکش مسترد کر دی۔ فلوٹیلا منتظمین نے کہا کہ امداد غزہ ہی پہنچائی جائے گی۔ اسکلان بندرگاہ پر امداد اتارنا اسرائیلی ناکہ بندی کو تسلیم کرنا ہوگا، جو انسانی اور اخلاقی طور پر ناقابل قبول ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شام کے صدر احمد الشرح سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات UN کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان شام کے عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ پاکستان اور شام کی دوستی کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ ابھی آپ کو براہ راست پشاور لیے چلتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور میڈیا ٹاک کر رہے ہیں۔ چاہیے لیکن اس جنگ کے اندر یہ بار بار ہو رہا ہے۔ جہاں تک صوبائی حکومت کی بات ہے تو ہم کسی بھی دہشت گرد کی جو کارروائی اس کے خلاف جس طرح بھی زمینی کارروائی کے ساتھ ساتھ اب موٹر گولے کا استعمال بھی ہوتا ہے، ڈرون کا استعمال بھی ہوتا ہے، جہاز بھی استعمال ہو رہے ہیں، تو وہ ملٹری کا آئین کے مطابق ایک رائٹ ہے، تو اس میں ہمارا اختیار نہیں ہے کہ ہم روک سکیں، لیکن اپنا جو سٹانس ہے ہمارا جو ایک سٹانس ہے اس بارے میں کہ اس کی جنگ کو کیسے لڑنا چاہیے، کیسے ختم کرنا چاہیے، وہ یہی ہے کہ مذاکرات کرنے چاہیے، اور یہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اس میں خاص طور پر اگر کوئی بھی شہری اس میں ہوتا ہے تو اس کے اوپر ہم بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں، اور انشاءاللہ 27 کے جلسے میں اس کے اوپر بھی بات ہوگی، پورا صوبہ اکٹھا ہوگا، اور پورے صوبہ اکٹھا جب ہوگا تو انشاءاللہ اس پہ لائے عمل کے اوپر ہم ایک فیصلہ کریں گے کہ ٹھیک ہے آئین میں تو ہمارا اختیار یہ نہیں ہے، لیکن بحیثیت ایک صوبہ جو ہمیں نقصان ہو رہا ہے اس کے اوپر انشاءاللہ ہم اپنے عوام کے ساتھ ہیں اور عوام کا ساتھ دیں گے۔ وکلاء صفائی نے بانی پی ٹی آئی سے بات کرنے کی اجازت طلب کر لی۔ عدالت نے وکلاء صفائی کی بانی پی ٹی آئی سے بات کروا دی۔ آواز ڈراپ ہونے اور بانی پی ٹی آئی کی شکل واضح نظر نہ آنے پر وکلاء صفائی نے عدالتی کارروائی کا پھر بائیکاٹ کر دیا۔ اس حوالے سے احمد بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں راولپنڈی سے۔ احمد بھٹی بتائے گا کیا احوال رہا اس سماعت کا؟ دہشت گردی عدالت راولپنڈی میں 9 مئی GHQ حملہ کیس کی سماعت آج ہوئی، جو عدالت نے 27 ستمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ آج کی سماعت کے دوران استغاثہ کی جانب سے 8 گواہوں کے بیان قلم بند کیے گئے ہیں۔ گواہوں میں نادر خان، ایڈیشنل ڈائریکٹر فمرا، ٹیکنیکل اسسٹنٹ FIA انیس الرحمان اور محمد عمران شامل ہیں، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر CID محمد طارق حسین وزیر بھی گواہوں میں شامل ہیں، جبکہ سابق اسسٹنٹ کمشنر اسلام آباد محمد عبداللہ اور عوائد ارشاد بھٹی بھی گواہوں میں شامل تھے۔ بلال احمد سیکشن آفیسر وزارت داخلہ نے بھی اپنا بیان قلم بند کرایا۔ استغاثہ کے گواہوں نے اپنی رپورٹ سے آج عدالت میں پیش کی ہیں۔ GHQ حملہ کیس میں مجموعی طور پر 41 گواہان کے بیان ریکارڈ کر دیے گئے ہیں۔ گواہان کے بیان ریکارڈ کراتے وقت بانی پی ٹی آئی واٹس ایپ لنک پر موجود تھے۔ عدالت کے جج امجد علی شاہ نے سماعت کی اور آئندہ سماعت پر استغاثہ نے مزید 3 گواہوں کو طلب کر دیا ہے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر نوید ملک اور سید زید سے عدالت میں پیش تھے۔ آج جب سماعت شروع ہوئی تو وکلاء صفائی کی جانب سے 2 متفرق درخواستیں دی گئیں جو ویڈیو لنک کے خلاف تھی، جس پر عدالت نے وہ بتایا کہ ایک درخواست آپ نے گزشتہ روز دی تھی جس پر میں نے فیصلہ جاری کر دیا ہے، اگر آپ اس سے متفق نہیں ہیں تو آپ اعلیٰ عدلیہ میں اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، اس کو ریویو کرنا اب اس عدالت سے اختیار میں نہیں۔ جبکہ سلمان اکرم راجہ بھی آج اس کی سماعت میں پیش ہوئے اور انہوں نے اس سماعت میں پیش ہوئے۔ اچھا